अरब की गर्म रेतीली जमीन, मक्का का शहर, जहां एक तरफ काला शरीफ था तो दूसरी तरफ अंधेरी जहालत और बुत परस्ती हावी थी। यही वो दौर था जब एक गरीब और मजलूम घराने में एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम रखा गया अम्मार। अम्मार के वालिद का नाम यासिर बिन आमिर था जो यमन से हिजरत करके मक्का आए थे। यासिर गरीब थे और बनु मखजूम कबीले की सरपरस्ती में रहने लगे। उनकी बीवी सुमैया बिन खयात थी, एक मजबूत सब्र वाली औरत। यासिर और सुमैया दोनों ही मक्का में मेहनतकश, गरीब और गुलामी जैसी जिंदगी गुजार रहे थे। अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु का बचपन गरीबी और मुश्किल में बीता, लेकिन इन मुश्किलों के बावजूद वो एक नर्म दिल, समझदार और सच्चाई तलाश करने वाले इंसान थे। वो अक्सर सोचते, क्या ये बुत, ये पत्थर जिनको लोग पूछते हैं सचमुच भगवान है? क्या अल्लाह का रास्ता इससे अलग नहीं हो सकता? उस वक्त मक्का में हर तरफ अंधेरा था। अमीर गरीबों पर हुकूमत करते थे, गुलामों और मजलूमों की कोई सुनवाई नहीं होती थी। बुत परस्ती, शरारत और जुल्म आम था। अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु का दिल हालात से तंग रहता। वो किसी रोशनी, किसी सच्चाई की तलाश में थे। और फिर वो वक्त आया जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद का पैगाम देना शुरू किया। यही पैगाम अम्मार की जिंदगी को हमेशा के लिए बदल देने वाला था। मक्का की गलियों में धीरे धीरे एक नई सरगोशी फैल रही थी। लोग आपस में कह रहे थे, मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया है कि सारे बुत झूठे हैं, सिर्फ एक अल्लाह ही हकीकी खालिक है। अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु ये बातें सुनते और उनका दिल धड़क उठता। वो बचपन से सोचते हुए आए थे कि ये पत्थर और लकड़ी के बने बुत किस तरह खुदा हो सकते हैं। अब उनके सवालों का जवाब जैसे सामने आ रहा था। एक दिन अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु ने छुपकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके चंद साथियों को नमाज पढ़ते देखा। उनकी आंखें ठहर गईं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लफ्जों में ऐसी रूहानियत और नूर था कि अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु का दिल कांप उठा। वो वहीं जाकर बोले, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो बात आप कह रहे हैं वही तो मैं सालों से सोच रहा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें प्यार से बैठाया और तौहीद का पैगाम सुनाया। अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु के दिल की बेचैनी खत्म हो गई और उन्होंने बेइख्तियार कह दिया, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। जब अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमान हुए तो उन्होंने अपने वालिद यासिर रजी अल्लाह ताला अन्हु और वालिदा सुमैया रजी अल्लाह ताला अन्हु को भी दावत दी। दोनों ने बिना झिझक इस्लाम कबूल कर लिया। इस तरह अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु और उनका पूरा घराना इस्लाम की शुरुआती मुसलमानों में शामिल हो गया। लेकिन मक्का के कुरैश को ये बात नागवार गुजरी। गरीब और गुलाम लोगों का मुसलमान होना उनके अहंकार को तोड़ रहा था और यहीं से शुरू हुआ यासिर के घराने पर जुल्म और सितम का लंबा दौर। कुरैश के सरदारों ने जब सुना कि अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु और उनके वालिद यासिर रजी अल्लाह ताला अन्हु और वालिदा सुमैया रजी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमान हो गई तो उनका गुस्सा फूट पड़ा। एक दिन कुरैश के लोगों ने उन्हें खींच कर लाया और गरम रेत पर डाल दिया। कड़कती धूप, जलती जमीन, उनके जिस्म पर लोहे की जंजीरें डाली गईं। कोड़े बरसाए गए। अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु की चीखें गूंज रही थी मगर उनकी जुबान पर सिर्फ ये लफ्ज थे, अल्लाह अल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर इस मंजर को देखकर उनके पास रुकते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू भर आते। आपने फरमाया, ए यासिर के घराने वालों, सब्र करो, तुम्हारे लिए जन्नत का वादा है। ये जुमला उनकी तकलीफों के लिए मरहम बन जाता था। अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु की माँ सुमैया रजी अल्लाह ताला अन्हु को अबू जहल बार बार कहता, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ दो, उनके दीन से तौबा कर लो। मगर सुमैया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इनकार किया। गुस्से में अबू जहल ने भाले से उनके सीने में वार किया और वो शहीद हो गई। वो इस्लाम की पहली शहीदा बनी। थोड़े ही दिनों बाद अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद यासिर रजी अल्लाह ताला अन्हु भी जुल्म और सितम सहते सहते शहीद हो गए। अब अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु अकेले रह गए थे
ان کی آنکھوں کے سامنے ماں باپ اسلام کی راہ میں قربان ہو گئے، مگر ان کے دل کا ایمان اور مضبوط ہو گیا۔ اس طرح یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھرانہ اسلام کے لیے پہلی بڑی قربانی دینے والا گھرانہ بنا۔ یاسر اور سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد قریش کا سارا غصہ اب عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تھا۔ کبھی انہیں دھتکتے انگاروں پر لٹایا جاتا، کبھی ان کے جسم پر اتنا بوجھ رکھا جاتا کہ سانس لینا بھی مشکل ہو جائے، کبھی لوہے کی زنجیریں میں باندھ کر گھسیٹا جاتا۔ ہر بار ان سے صرف ایک ہی بات کہلوانے کی کوشش کی جاتی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دو اور ہمارے بتوں کی بڑائی کرو۔ آخرکار ایک دن عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتنی سختی دی گئی کہ زندگی بچانے کے لیے ان کی زبان سے کافروں کی بات نکل گئی۔ انہوں نے کہا، ہاں میں محمد کو چھوڑتا ہوں، حالانکہ ان کا دل ایمان پر قائم تھا۔ فوراً انہیں چھوڑ دیا گیا، لیکن عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل کانپ رہا تھا، آنکھوں میں آنسو بہ رہے تھے۔ وہ بھاگ کر سیدھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور روتے ہوئے کہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے زبان سے انکار کر دیا، کیا میں برباد ہو گیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اس وقت تمہارا دل کیسا تھا؟ عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، دل ایمان سے بھرا ہوا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمایا، اگر وہ دوبارہ مجبور کرے تو زبان سے کہہ دینا، مگر تمہارا دل ایمان پر قائم رہے۔ یہی وہ وقت تھا جب اللہ تعالیٰ نے سورہ النحل کی یہ آیت نازل کی، جو لوگ ایمان کے بعد مجبور ہو کر انکار کر دے جبکہ ان کے دل ایمان پر قائم ہو، ان پر کوئی گناہ نہیں۔ یہ آیت ہمیشہ کے لیے مثال بن گئی کہ اگر کوئی مسلمان ظلم کی وجہ سے مجبوری میں کچھ کہہ دے تو اللہ ان کے دل کا حال جانتا ہے۔ مکہ کے ظلم بڑھتے جا رہے تھے، مسلمان دن پر دن دباؤ میں آ رہے تھے۔ آخرکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو ہجرت کا حکم دیا، مکہ چھوڑ کر مدینے چلے جانے کا۔ عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی یہ سفر کیا۔ سفر آسان نہ تھا، ریگستان کی تپش، راستوں کی مشکلیں اور دشمنوں کا ڈر، لیکن دل میں ایک تسلی تھی کہ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنا ہے۔ مدینہ پہنچ کر سب سے پہلا کام تھا ایک مسجد بنانا۔ یہ مسجد قباء تھی، اسلام کی پہلی مسجد۔ عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری محنت سے اینٹیں اور پتھر ڈھوتے، ان کا بدن پسینے میں تر ہو گیا، ہاتھ چھل گئے، پھر بھی خوشی سے کام کرتے جا رہے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھا اور مسکرا کر فرمایا، عمار جنت کی طرف جا رہا ہے اور لوگ اسے کبھی کبھی تکلیف دیں گے۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی دیکھتے تھے کہ عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھکاوٹ کی پرواہ کیے بنا کام کر رہے ہیں۔ ان کی محنت اور لگن اس بات کی گواہی تھی کہ وہ دین کے لیے ہر وقت قربانی دینے کے لیے تیار رہتے تھے۔ اس طرح ہجرت کے بعد عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہاتھوں سے اسلام کی پہلی نیو رکھی، مسجد قباء۔ مدینہ پہنچے کچھ ہی وقت ہوا تھا کہ مسلمانوں اور قریش کے بیچ ٹکراؤ بڑھنے لگا۔ مکہ والے کسی بھی طرح اسلام کو مٹانا چاہتے تھے، اور پھر وہ دن آ گیا جب پہلی بڑی جنگ ہوئی، غزوہ بدر۔